बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे विद इकबाल शाहिद। ये बात अब कोई राज नहीं रही है कि पाकिस्तान में जो इंसाफ का मायार है वो दोहरा है, यानी गरीब के लिए इंसाफ और है और गरीब के लिए दूसरा है। अमीर और गरीब का ये फ़र्क है, इसको इस बहस में नहीं पड़ते, किसी वजूहात कहें क्योंकि उसमें अदलिया भी आती है। इस बात को बखूबी सारा मुल्क जानता है कि यहाँ जो वसाइल लोग रखते हैं वो अच्छे वकला कर सकते हैं, इस जगह मिल जाता है, या और क्या किस किस्म के कोई वाक़यात हो जाते हैं कि इंसाफ यानी लेने वाले को देने पड़ जाते हैं। फिर दूसरे का अगर बड़ी मुश्किल से किसी आदमी को सज़ा मिल भी जाए तो आप देख रहे होते हैं कि बाद से लोग जेलों से अपने घरों को चले जाते हैं और पूरा पूरा हस्पताल ख़रीद लेते हैं और अपने घरों को ही उनकी हुकूमतें, उनके जो पर्स इक़्तिदार तबके होते हैं वही जेल करार दे देते हैं। अभी 2 दिन पहले ही आपने देखा कि सिंध में एक अहम वाक़या हुआ है। तकरीबन 20 के करीब 62 लोग जिनको सजाएं हुई थी वो आराम से अपने अपने वो हॉस्पिटल पूरा हॉस्पिटल किराए पर लेके वहाँ रह रहे थे। कुछ लोग अपने घरों में रहे थे। कुछ शीशा का तो वाक़या आपको पता है कि वो पूरा अरसा, जितना अरसा वो कहते हैं मैं 2 साल जेल मैंने काटी है, लेकिन सारा अरसा वो अपने घर में ही रहे। पूरी दुनिया में मैं समझता हूँ कि जहाँ इंसाफ नहीं होता वो मुआशरे तबाह बर्बाद हो जाते हैं। और पाकिस्तान का इस वक्त अदलिया का पूरी दुनिया में जो नंबर है इंसाफ देने का 122वां है। इसकी वजूहत कुछ भी हो सकती है। इससे पहले भी मैं समझता हूँ कि आपने देखा कि जब से पाकिस्तान बना है, मौलवी तमीज़ुद्दीन का केस आप स्टडी कर लें, उसके बाद जुनेजो साहब की रीइंस्टेटमेंट कर लें, उसमें बेनज़ीर की रीइंस्टेटमेंट कर लें और मियां नवाज शरीफ साहब का दोबारा वज़ीर आज़म के तौर पर बहाल होना कर लें कि 2 वज़ीर आज़मों को बहाल ना किया गया जो सिंध से तलक रखते थे। यही भी रिजर्वेशन की अभी तक चल रही है। तो कल एक अहम तरीन हमारा दुश्मन जो ये आप कैसे खालिद खरासानी अफ़गानिस्तान में वो पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए वहाँ से ऑपरेट करते थे और TTP का वो तर्जमान भी थे, तो वो अपने अंजाम को पहुँच गया। तो ये बहुत बड़ी खबर है। पाकिस्तान के अलावा पूरी दुनिया का मीडिया इस पर अपनी अपनी राय दी है कि वो एक अहम आदमी पाकिस्तान में नए किसी अमलों की मनसूबाबंदी भी कर रहे थे। ये हमारे मौजू रहेंगे और फिर मरी पर भी बात करेंगे कि हमारा मुआशरा सिर्फ मरी तो एक मिसाल बनी है कि आपने देखा कि कोरोना के दौरान जब कोरोना पेंडेमिक आया तो पाकिस्तान में भी ताजरों ने और फिर मास्क कितने 300 रुपये का मास्क बेचा और फिर जो आदमी बच गए, कोरोना किसी को हुआ पॉजिटिव, फिर वो अल्लाह ताला ने उनको सेहत दी तो उन्होंने प्लाज्मा 6-6 लाख का बेचा। ये हमारा आज के मौजूद ब्रिगेडियर गजनफर सैयद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और आफ्ताब बाजवा साहब हमारे कानून हैं, तो लाइन पर मौजूद रहेंगे। हमारे साथ नवाब गौस बख्श बारूद साहब का वज़ीर आला बलोचिस्तान है। बाजवा साहब, अलमिया यही है क्योंकि आप कानून दान हैं, ये तो बात सच्ची है कि मुल्क में 2 किस्म के इंसाफ है, वजूहात कुछ भी हो, वो आप बता सकते हैं कि वजूहात हैं क्या? देखिए, एक तो आप ये बात कर रहे हैं कि हमारे यहाँ इंसाफ के जो है, दूसरी तरफ इंसाफ के बाद जो सजा होती है, अब सजा के म्यार भी 2 ही है। वो भी 2 ही है। सिर्फ इंसाफ का म्यार नहीं रहा। अब शाहरुख जुतोई का जो मामला चल रहा है आजकल, बहुत सारे चैनल चला भी रहे हैं उसको, तो ये देख लें आपके सामने, शाहरुख जुतोई हो या मियां नवाज शरीफ हो या खुशी शाह हो, कोई भी हो। जिस तरह एक और मिनिस्टर थे सरजील साहब, उनके कमरे से जैसे शराब भी बरामद हो गई, लेकिन बाद में वो भी शायद बन गया। इनके जो है इसको सब जेल करा दे देना, ये सिर्फ पॉलिटिकल अनासर की वजह से ही होता है। हमारा क्योंकि सिस्टम जो है पार्लिमानी निज़ाम है, पार्लिमानी निज़ाम को चलाने वाले पार्लियामेंटेरियन हैं और इस निज़ाम को तबाह बर्बाद करने वाले करप्ट हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं। उनकी वजह से आज ये सिस्टम जो है सारा तबाही की तरफ है, चाहे इंसाफ का हो चाहे जेलें काटने का हो। सही है। जैसे बड़े आप देखें लोग हैं जिनके लिए जेल भी वही, जैसे वज़ीर आला सिंध ने कहा है आज ही मुराद अली शाह को जब सवाल किया गया तो इतना बड़ा अहम लोग जेलों से बाहर हैं, तो उसने कहा वो मर तो नहीं गए ना, मरी में तो लोग मरे हैं, बस जाहिर है वो पता चला, हम इंक्वायरी करेंगे, देखें क्या बनता है। देखिए, एक कानून के मुताबिक एक सजा मुकर्रर है, वो शख्स सजा भुगतने की बजाय वो एक अयाशी कर रहा है बैठा, किसी अपने अस्पताल को या किसी घर को सब जेल करार देकर वहां पे जो फैसिलिटीज मिलती हैं। अब क्योंकि जिस दौर से हम गुजर रहे हैं वहां पे मॉडर्न डिवाइसेस का दौर है, बहुत सारी जो हैं हर बंदे की जरूरियात हैं अपनी औलाद के लिए, अच्छे अच्छे जनाब मोबाइल हों, लैपटॉप हों, गाड़ियां हों, रिहाइश अच्छी हो,
جس طرح میڈیا پہ چل رہا ہے اسی طرح کا وہ سیٹ اپ اپنا بھی بنانا چاہتے ہیں. اب جیل والے بھی اپنی ان ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اسی طرح کر رہے ہیں. جب ان کو بڑی بڑی آفرز ہوتی ہیں تو وہ بھی ٹریک سے اتر جاتے ہیں اور لا قانونیت کی یہی وجوہات ہے. بات صحیح ہے باجوہ صاحب. کس طرح ملک آگے چل سکتا ہے؟ چل تو رہا نہیں. آپ نے دیکھا کہ لوگوں کو اب اعتبار ہی نہیں رہا کہ ہمیں انصاف ایک اپنی زندگی میں مل جائے گا, نہیں ملے گا. اور اکثر لوگ تو وہ چوری ہو جائے, ڈاکہ یا قتل ہو جائے, وہ گھر بیٹھ جاتے ہیں کہ کیا کریں. اقبال صاحب پہلے تو دیکھیے 1870 سے آپ کا ایک قانون چل رہا ہے. اب ابھی تک وہی آپ کے پارلیمنٹرین نہیں بدل سکے. ابھی دیکھیے افغانستان کی اب صورتحال دیکھیے. ابھی چند ماہ ہوئے ہیں اس کو جو ہے نیٹو کی فوج وہاں سے نکلی ہے امریکہ. اب وہاں پہ 1% سے نیچے کرائم ریشو آ گیا. کیوں؟ وہ علان سزا دیتے ہیں, علان جو ہے لے کے. نہیں, پاکستان میں انصاف کا نام ملنا وکلاء ذمہ دار ہیں یا چند وکلاء ذمہ دار ہیں؟ نہیں, میں اس میں ذمہ داری جہاں تک وکلا کی ہے وہ بھی لازمن ہے, لیکن سب سے بڑی ذمہ داری ہے حکومت کی. انہوں نے اس طرف کوئی بھی حکومت آ کے عدلیہ کی طرف توجہ دیتی ہی نہیں. دیکھیں آپ کے سول ججز ابھی آپ دیکھیں حسن روحانی صاحب جو سپریم کورٹ کے پریزیڈنٹ ہیں, انہوں نے کہا میں میاں نواز شریف صاحب کی سزا کے خلاف جو تاحیات نااہلیہ سپریم کورٹ آپ کی باہر جا رہی ہے, سپریم کورٹ جا رہی ہے. تو یہ اس طرح کے کیسوں میں تو کبھی وکلاء صاحبان نے نہیں کہا یہ دورہ انصاف ہے, وہ جیل جو ہے سب جیل قرار دے دی گئی, گھر خورشید علی شاہ ہے, میاں نواز شریف باہر چلا گیا, گارنٹی دی میاں شہباز شریف, یہ تو کبھی نہیں کہا. نہیں دیکھیں, جیسے آپ نے ایک بات کی ہمارے صدر صاحب کی, اس پہ میں نے ایک اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے. ہم اپنے صدر کے پابند نہیں ہیں کہ وہ اگر کوئی بات کر دے کہ جی ہم سپریم کورٹ بات جو ہے یہ کرے گی. سپریم کورٹ کا ہر وکیل انڈیپینڈنٹ ہے, وہ اپنی بار کا پابند نہیں ہے. لیکن کورٹ پریشر لیکن بار کی طرف سے کوئی ریزولیشن نہیں آئی. سپریم کورٹ بار کا ایک جنرل ہاؤس اجلاس ہوتا ہے, اس ریزولیشن پاس ہوتی ہے اس طرح کے مقدمات کے لیے, وہ اس طرح کی کوئی ریزولیشن نہیں ہے. لیکن عدالتوں پر پریشر تو رہتا ہے نا. آپ کا پریشر ہوئے گا تو ہم بھی آئیں گے میدان میں. دیکھیے اسلام کیا کہتا ہے, ہمارا دین کیا کہتا ہے. ہمارا دیکھیے کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 2 دیکھ لیے, 2 to 7 دیکھ لیے, تمام قوانین اسلامی ہوں گے. کیا ایک شخص کرپٹ ڈکلیئر ہو گیا اس کے بعد پھر اس کو حکومت کے لیے چنا جائے؟ یہ کیسے صاحب کیا کہتے ہیں, یہ جو انصاف ملک میں چل رہا ہے, پھر جب کہتے تھے فوجی عدالتیں ہونے چاہیے, پھر روتے رہتے. فوجی عدالتیں نہ سول عدالتیں, اصل میں بات یہ ہے کہ ملک کا سسٹم انٹرلنکڈ ہوتا ہے مختلف چیزوں کے ساتھ. کانسٹیٹیوشن آپ کہتے ہیں پریڈومیننٹ ہے, اس کے اندر عدلیہ آتی ہے. سر میں السلام علیکم نواب صاحب کو, تاکہ نواب صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں نواب صاحب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی ڈاکٹر احسان, آپ ٹھیک ہے جناب؟ اس وقت بریگیڈیئر غضنفر سید صاحب اور آفتاب باجوہ صاحب موجود ہیں. بریگیڈیئر صاحب بات کر رہے ہیں. جی بریگیڈیئر صاحب. وہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہر ادارے کو یا حکومت کو انڈرسٹینڈ کرنی ہوتی ہے کہ کانسٹیٹیوشن یا قانون کے مطابق کون سی چیز ٹھیک ہے, کون سی چیز نہیں. وہ آپ اس وقت سمجھتے ہیں جس وقت آپ انٹلیکچولی آپ کے ذہن میں وہ سوچ موجود ہوتی ہے. فزیکل کرپشن پہ آپ قبضہ پا سکتے ہیں, ہماری قابو پا سکتے ہیں. ہماری دکھ کی بات یہ ہم انٹلیکچوئل کرپشن میں انوالو ہیں. یعنی جب آپ مراد علی شاہ کی اسٹیٹمنٹ کے بعد یہ کہتے ہیں کہ یہ مری میں لوگ مرے ہیں تو یہاں تو زندہ ہیں, تو یہ انٹلیکچوئل کرپشن. ایک سوٹ پہن کے, ٹائی پہن کے, یہ لگتا ہے کہ آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں. اور سندھ میں تو یہ کرپشن, یہ جو چیز ہے, یہ انٹلیکچوئل کرپشن یا دماغ کی جو کرپشن ہے, یہ بدرجہ اتم ہمارے ہاں جیسے پارلیمنٹیرین میں, سیاستدانوں میں, وڈیروں میں, ان سب کے اندر اتنی رچ بس گئی ہے کہ ان لوگوں کو صحیح اور غلط کا فرق ہی مٹ گیا. ان کے اندر صحیح اور غلط کا یا اسلام کے حساب سے یا قانون کے حساب سے یا ملک کے حساب سے صحیح اور غلط کا فرق ہی کوئی. یہ ہر چیز بیچ سکتے ہیں, ہر چیز خرید سکتے ہیں اپنی سہولت کے لیے. اور یہی آپ یعنی یہی لڑکا جب مجھے یاد ہے یہ مقدمے میں یا پولیس کے ساتھ جا رہا ہوتا تھا, پکڑا گیا تھا, یہ وکٹری کا نشان بنا رہا ہوتا. ہاں بالکل یاد ہے ایسے ہی. بلکہ ثاقب نثار صاحب نے وزٹ کیا تھا اس دور میں بھی. یہ کیا انڈیکیٹ ٹریننگ جس نے بھی دی ہے وہ انتہائی کو تھرڈ کلاس قسم کے لوگ تھے, اور یہ ان کا فیملی بیک گراؤنڈ انڈیکیٹ کرتے. بھائی فیوڈلزم یہ نہیں سکھاتا کہ آپ لوگوں کو مارو, فیوڈلزم سکھاتا ہے کہ آپ لوگوں کی عزت کرو. میں نے کہا جب آپ کے انٹلیکچوئل کرپشن آ جائے گی نا, آپ کے پڑھے لکھے لوگوں یا ارباب اقتدار لوگوں کے اندر سے صحیح اور غلط کا فرق مٹ جائے گا, جرم اور سزا کا فرق مٹ جائے گا, تو پھر معاشرہ تباہی کی طرف گامزن ہوتا ہے. اور سندھ کے اندر سول سوسائٹی کا جو معاشرہ ہے وہ اس لڑکے کی انڈیکیشن سے, اس کی فیملی کے ایکشن سے ہڑتال کو رہنا, اور اس کے اندر پھر آپ گورنمنٹ کی فنکشنریز کو شامل کریں کہ وہ کتنے کرپٹ لوگ ہیں. مطلب کرپشن کا کیا لیول ہے.
کہ آپ ہر چیز بھول گئے اور چیف منسٹر بھی بھول گئے، جو وہاں پہ آفیسرز ہیں وہ بھی اتنی کرپشن، اتنی ہائی ہینڈیڈ. میں ابھی ایک لفظ استعمال کیا ہے فیوڈلزم. میں بک پڑھ رہا تھا، میں یہ سے معافی چاہوں گا. پلیز. 1817 کی جو جنگ تھی آزادی کی، اس میں جو وہاں پہ مسلمان جتنے بھی سپاہی یا وہاں موجود تھے اس فوج میں، جب انہوں نے بغاوت کی دوڑ گئے، نکل گئے وہ پھر بعد میں. تو وہاں پہ یہی لوگ جن کو یہ جو جگیریں الاٹ ہوئی ہیں، جو آج کل ہمارے فیوڈل لارڈز ہیں، جو یہ پکڑ کے ان مجاہدین کو حوالے کرتے رہے ہیں، یہ سارے جس کی وجہ سے ان کو یہ جائیدادیں ملی، یہ فیوڈل بن گئے آج ہمارے. یہ اسٹیٹ کی ذہن میں کرپشن بسی ہوئی ہے. جب آپ اس قسم کے کسی واقعے کا ذکر کرتے ہیں، وہ معاشرے کی اور خاندان کی تنزلی کا، یہ کوئی فخر کی بات نہیں ہے کہ آپ نے اس فیملی کے لیے کہ آپ نے ایک اسپتال کرایہ پہ لے دیا، ادھر اپنا بیٹا ڈال دیا، اس کو سب چیزیں ذکر. یہ ایک تھپڑ ہے جس سے بلیک اسپاٹ on the face of the سندھ گورنمنٹ اور ان لوگوں کے اوپر جس فیملی سے وہ بلاؤ کرتا ہے، ان کے لیے اگر وہ سمجھیں اس کو، وہ سمجھیں گے نہیں، بیکاز وہ کسی اور فریم. یعنی سندھ میں آپ جائیں، وہاں ایک کلچر ہے کہ بندہ عام سا بھی جا رہا ہوگا، ٹکری ٹوکری کا بندہ جا رہا ہوگا، آگے 4 گارڈ جو ہے وہ بلیک ڈالے میں آگے ہوں گے، 4 پیچھے ہوں گے، اور اس کی ویلیو جو ہے پڑھائی کے اور ایجوکیشن کے حساب سے یا سوسائٹی کے حساب سے 0 سے بھی کم ہوگی، لیکن وہ اس پہ فخر محسوس کر رہا ہوگا. یہ جو جہالت ہے نا، اور یہ انٹرنل کرپشن ہے، اس نے آپ کی معاشرے کی ویلیوز کو، اور اس میں چونکہ ریئلائزیشن گورنمنٹ کے اندر نہیں ہے، گورنمنٹ کے اندر جو وڈیرے بیٹھے وہ بھی اتنے ہی مینٹلی کرپٹ ہے، اس لیے پھر وہ کہتے ہیں کہ مری میں لوگ مرے ہیں، یہاں تو لوگ زندہ ہیں نا. تو اس سے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ یہ وقت اب بقایا ہمارے پاس ہے یا نہیں؟ کیونکہ ملک میں جب انصاف کے متعلق لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے تو پھر ذاتی طور پر انتقام یا بدلہ لینے کی قوتیں سامنے آ جاتی ہیں، اور پھر یہ ہے کہ بالکل ایک جنگل کا قانون ہوتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑے آدمی کو سزا نہیں ملتی، بے شک وہ نیب میں ہو، وہ قتل میں ہو، وہ ڈکیتی میں ہو، زمین قبضہ کرنے میں ہو، کسی کی لڑکی اٹھا کے لے جائے. یہ کیا کہتے ہیں آپ؟ شاہ صاحب، ملک کی جو صورتحال ہے دن بدن بگڑتی جا رہی ہے. زیادتیاں اور ظلم ہمیشہ سے ہوتا رہا ہے، لیکن بیداد مچی ہوئی ہے اس وقت کہ جو جس کا دل چاہتا ہے. ہم کو پتا ہے کہ کرپشن کی وجہ سے ساری سوسائٹی خراب ہو چکی ہے. ہم نے کوشش شاید یہ کرتے ہوئے دیکھا، لوگوں کو کہتے ہوئے دیکھا، کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھی کہ ہم نے کرپشن کو ختم کرنا ہے، ہم نے ظلم اور زیادتی ختم کرنی ہے. ہم نے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اپنی دہلیز پر آپ کے جو ہے انصاف دینا ہے، انصاف دینا ہے، لیکن یہ اپڈیٹ جا رہی ہے، وہ خرابیاں بڑھتی جا رہی ہے. جی ابھی اس وقت جو چل رہا ہے ملک میں، یقیناً سیدھی بات کہ ہم کو اپنی عزت بچانے کے لیے پتہ نہیں کون سے طریقے ڈھونڈنے پڑیں گے کہ یہاں پہ جس سوسائٹی میں غریب پہ غیرت نہیں، امیر پہ غیرت نہیں آتی، غریب سے غصہ نہیں کرتا. نہیں، ہم تو آپ کے بھی پڑھتے رہتے ہیں کہ آپ اپنے سبی میں جب ہوتے ہیں، آپ سوشل میڈیا کے ذریعے کہتے ہیں کہ یہاں کا بھی یعنی راتوں کو آرام سے لوگ نہیں سو سکتے، وہاں بد امنی ہے، انصاف نہیں ہے، ڈکیتیاں، چوریاں، پتہ نہیں کس ٹائم کسی کو اٹھا کے لے جائے، کوئی بچانے والا ہے ہی نہیں، کوئی انصاف دینے والا ہے ہی نہیں. یہاں بندہ کیا کرے؟ آپ بھی صدار بھی ہیں. آپ دیکھیے جی، میں آپ سے عرض کروں، میں تبھی کہتا ہوں شاید آپ لوگوں کو آئیڈیا نہیں ہے اقبال شاہد صاحب کی میری پوزیشن سیاسی اور کس قسم کے یہاں پہ. میں سدھی میں تبھی کہتا ہوں کہ سدھی ہے کہ کیا کہتے ہیں وہ میں مثال میں پیش کرتا ہوں. یہاں پہ بھی ایسے ہی حالات ہیں. میرے بھائی پہ 4 دن پہلے جو ہے نا ایمبش ہوا خواہ کے لیے، ایک کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن بات یہ کہ اس میں اس کے 3 گھاس بھی شہید ہو گئے اور وہ خود بھی زخمی آج پڑا ہوا اسپتال میں. تو یہاں پہ ایڈمنسٹریٹو ہے کہ وہ آدمی اپنا 3rd کلاس قسم کا آدمی وہ کرتا ہے اور ایڈمنسٹریشن سب میں نظر کرتی ہے. تو بہرحال میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ابھی اس وقت ہر کوئی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے گا تو انارکی پھیل جائے گی. اب مجھ جیسے شخص کو بھی دیوار سے لگانے کی کوشش کی جائے گی تو نواب صاحب یہ معمولی بات اس لیے نہیں ہے کہ آخر کب تک، کیونکہ لوگ تو دیوار کے ساتھ لگ چکے ہیں، لوگوں کو انصاف سے اعتماد اٹھتا جا رہا ہے. ذاتی طور پر سارے معاشرے میں آپ دیکھیں گے دست و گریبان ہوں گے، قتل و غارت ہوگی، اس لوگ اپنے بدلے خود ہی لیں گے. کیا ہوگا پھر؟ مجھے آواز نہیں آ رہی آپ نے پوچھنے کا. یہ ہے نا کہ جب انصاف نہیں ملے گا وہ سامنے دھندراتے پھریں گے. یہاں لوگ باقاعدہ طور پر پچھلے
ایک کیس ایسا ہوا تو عورت نے کہا میری بیٹیاں جوان ہیں، میں کیس نے نہیں لڑنا، میں نے سامنے سے بیٹا مار دے گا. بالکل ایسے ہی ایک بات شہر صاحب، لیکن یہ کہ میں کیونکہ اللہ ابائڈنگ اپنے سٹیزنز ہے پاکستان کے، میں ابھی سوچتا ہوں سمجھتا ہوں کہ میں ٹھیک آتے ہیں آپ کی طرف، ذرا آواز دیتے کرو. بتائیں نا جس ماں نے کہا تھا سپریم کورٹ پہ جا کے کہ جی میں کیس نہیں پڑھو، اس کے بیٹے کو کس نے مارا تھا اور کس کا رشتہ دار، ان کا نواز شریف سے کیا رشتہ تھا، صاحب سے کیا رشتہ تھا، یا وہ این دن جا رہے کیولری گراؤنڈ کے اندر جو سوفسٹیکیٹڈ چوک کے اوپر اس کو مارا گیا. لیکن کیا ہوا؟ تو جب اس قسم کی چیزیں ہوں گی، یہی تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جب آپ انٹلیکچوئل کرپشن، مینٹل کرپشن میں آپ انوالو، اس کے بیان میں چھیڑ رہا تھا وہ، تو وہ جب آپ اس میں انوالو ہو گئے تو پھر معاشرے کی قدرے یعنی بے شرمی بھی، جب شرم بھی اتر جائے اور آپ صحیح چیز کو بھی غلط چیز کو بھی صحیح سمجھیں، آپ کے اندر کوئی ریئلائزیشن ہی نہیں ہو، کوئی سمجھ ہی نہیں ہو کسی چیز کی، کوئی شرم ہی نہ ہو، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہی ہوگا جو ہو رہا ہے. باجوہ صاحب وجہ یہ ہے کہ آج تو اچھا لگ رہا ہے کیونکہ جو لوگ اس وقت آپ کے برسر اقتدار ہے، آپ دیکھیں کہ آپ کی طرف نظریں جاتی ہیں. سچی بات ہے، جب انصاف کسی معاشرے میں ہوگا تو ہر غریب بندہ بھی کہتا ہے اچھا میں آپ کو عدالت میں دیکھ لوں گا. اب لوگ عدالت سے نکل کے کہتے ہیں کہ اچھا میں آپ کو گاؤں میں جا کے دیکھ لوں گا. آپ کی اتنی بڑی تعداد ہے، کیا کوئی اس پر مشاورت ہوتی ہے وکلاء کی بھی، کہ جو سب سے زیادہ ذمہ داری تو وکلاء پر ہے عدالتوں کو سیدھے راستے پر چلانا، اگر کوئی جج صحیح فیصلہ نہیں کرتا تو کھڑے ہو جانا مظلوم کے ساتھ. یہ وقت تو گزرتا جا رہا ہے. میں معافی چاہوں گا اقبال صاحب، کیونکہ آپ نے وکلا کی بات کی. میں بھی ایک قانون کا طالب علم ہوں، ٹھیک ہے، وکلا نمائندوں میں سے مجھے بھی ایک ہائر فورم پہ الیکٹ کیا گیا. آپ سیکٹری بھی رہے ہیں، تو اس لیے میں ایک گزارش کروں گا کہ ہمارے وکلا کا جو فرض ہے اسپیشلی، ابھی اس کو بزنس بنا دیا گیا. صحیح ہے. اب کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اب لاہور بار کا الیکشن ہو تو آپ کے پاس 5 سے 7 کروڑ روپیہ ہوگا تو آپ الیکشن لڑ سکتے ہیں. ابھی مجھے بھی پچھلے دنوں آفر تھی کچھ مہینے پہلے کہ آپ سپریم کورٹ کے لیے الیکشن کے لیے آئے. میں نے کہا بنانے والے بھی موجود ہیں. سر معافی چاہوں گا، جب 2 نمبری کرنی نہیں تو پھر ایک وکیل اتنا مصروف ہوتا ہے، اس کا اتنا بزنس ہوتا ہے، اگر 2 مہینے وہ ٹائم نہیں دیتا تو اس کا کاروبار تو ٹھپ ہو جائے گا. لیکن آپ کو جب جس طرح آپ نے جن باتوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ انصاف کے لیے جو ہمیں کچھ کرنا چاہیے، آپ کی طرف ہاتھ بڑھ رہے ہیں کہ اب وکلاء کا کہیں نہ کہیں واقعہ ہو جاتا ہے. جی میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن جب میں بھی سیکرٹری تھا مجھے یاد ہے ہم نے باقاعدہ طور پہ، میں بڑا خوش قسمت تھا کیونکہ میرے جو صدر تھے رشید رضوی صاحب، اللہ ان کو صحت اور زندگی دے کراچی سے، وہ بہت دلیر آدمی اور ایماندار ڈیڈ آنیسٹ آدمی تھے. جب بھی کوئی بات ہوتی تھی میرے ساتھ وہ کنسلٹ کرتے تھے، میں ان سے کرتا تھا. پھر ہم جا کے چیف جسٹس سے کوئی بات کرتے تھے نا، ہماری بات کو مانا جاتا تھا اور مانتے تھے اور کہتے ہاں یہ ہونا چاہیے. پھر یہاں تک کہ سپریم کورٹ رولز میں تبدیلیاں کرنے کے لیے ہمیں کہا کہ اپنی سجیشن دے دیں. یہ ہم کرتے رہے. یہ واقعی بار ایسوسیشنز کا فرض ہے، ان کی ذمہ داری یہ تو ہے. نہیں کہ جیت کے بڑے بڑے کیس کروانے ہیں یا بڑے بڑے کیس لڑنے ہیں یا فنڈ لینے ہیں یا فنڈ کھانے ہیں. آج کل وکالت یہی ہے جیت کے. اوکے وکیل صاحب اب آتے ہیں کہ اور ایشو کی طرف تو باجوہ صاحب نے اشارہ کر دیا کہ آج کل وکالت یہی ہے. اچھا وکیل صاحب اب اپنے معاشرے کی دوسری حصے کا پر بھی ہم تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں کہ اب پورا منحصر المعاشرہ کہاں پہنچ گیا. امیر ہونا یہ خدا کی بلیسنگ ہے اور غریب ہونا بھی کوئی جرم نہیں ہے، غریب کسی کے پاس کی بات نہیں ہے. اب صورت یہ ہو چکی ہے کہ جب کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے، بیماری آتی ہے، مری کے واقعات ہم لنک کرتے ہیں کورونا کے ساتھ. جب پینڈیمک آیا تھا تو اسی ملک پاکستان میں جو مسلمانوں کا ملک ہے 3-3 ہزار کا ماسک بکا تھا، 6-6 لاکھ کا پلازما بکا تھا اور ہسپتالوں نے 20-20 30-30 لاکھ روپے لے کے تو علاج کیا تھا. کیا کہتے ہیں معاشرہ مر چکا ہے سارا. میں تو آپ سے بتائیں جب آپ دماغی کرپشن میں انوالو ہوں گے، یہ کوئی ایسی نہیں ہے کرپشن ہے، یو آر مینٹلی کرپٹڈ سوسائٹی. اگر 500 روپے کا انڈا بک رہا ہے مری میں، اگر 40,000 روپے، یہ گورنمنٹ کی نااہلی تو ہے ہی ہے. گورنمنٹ کی نااہلی کے اوپر تو جتنے تھیسس لکھے کم ہے. وائٹ بائی چیف منسٹر سلیپنگ، مطلب اتنی ساری حکومتیں گئی ہیں، کیا ان حکومتوں کی ذمہ داری نہیں تھی اقبال صاحب کہ وہ مری کے اندر جہاں پہ اتنے سارے آپ کے ٹورسٹ جاتے ہیں وہاں جو ہوٹلز ہیں ان کو کیٹیگرائز کریں، اے کیٹیگری، بی کیٹیگری، سی کیٹیگری. ہونا چاہیے تھا، ہونا چاہیے نا. ان کے ریٹ مقرر کریں، وہ ریٹ آپ ڈسپلے کریں مری میں. جی پی پارکنگ پلازا بنائیں، نہ بنائیں پارکنگ پلازا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بیسک چیزیں تو کرے. پارکنگ پلازا تو وہ بناتا ہے جس کی عقل ہوتی ہے. یہاں تو عقل اس کی آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی چیف منسٹر ہے، آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ پارکنگ پلازا بنایا سوئے گا یا کچھ کرے گا. آپ تو ایڈمنسٹریشن کو موو نہیں کرا سکے. تو وہاں پہ لوگ جو
30,000 1500 रुपए आप गाड़ी को धक्का लगाने के देंगे 30,000, तो आप उस सोसाइटी को क्या कहेंगे? लानत नहीं भेजेंगे उस सोसाइटी और उन लोगों को जो वहाँ के लोग हैं, और वो सारे वज़ीर आज़म ने ये कहा है कि जी ये लोग बहुत ज्यादा आ गए थे, इंतजामिया इस बात को इकबाल साहब डीजी मैट, माफी चाहता हूँ, ज्यादा आ गए थे। मैं ये सब गुजारिश करूंगा, डीजी मैट जो महकमा मौसमियात वाले हैं, उसने कुछ दिन पहले इन राइटिंग लिख के दिया है कि ये सर ये हालात होने वाले हैं, इसके लिए इंतजाम किए जाएं। अब वहां पे ना तो डिप्टी कमिश्नर खामोश, चलो असिस्टेंट कमिश्नर तो लोकल है, डीएसपी लोकल, वहां पे डिप्टी कमिश्नर खामोश, पिंडी का कमिश्नर खामोश, वहां की इंतजामिया सारी खामोश। और भाई एक रिपोर्ट दे रहा है, अब पैंडेमिक में आप तो कहते हैं कि जी ये मास्क ले लें, ये पिंडी वही है जिसको गुजरात से निकाला था कोर्ट ने। अब ये आप बेहतर समझते हैं ऐसे लोगों को जब ये पोस्टिंग अपनी करवाते हैं, इलेक्शन हुआ था जिसे निकाला था गुलजार बिल्कुल सही कह रहे हैं। लेकिन जब एक महकमा मौसमियात वाले जो मुतलका लोग हैं वो एक बात कह रहे हैं, लिख के दे रहे हैं कि सर ये होने जा रहा है, फिर भी अमल ना करें, तो मैं समझूंगा कि ये बिल्कुल फेलियर है। नहीं, मैं सवाल कर रहा था कि जब वजीर आजम कहता है जी इंतजामिया तैयार नहीं थी, तो अगर एकदम बगोला आ जाए, दरिया चढ़ जाए, तो इंतजामिया को पहले 3-4 महीने मालिश की जाए। सर इंतजामिया तैयार बात बुनियादी है, जब मेट ऑफिस ने आपको बताया है इसको तैयार करना किसका काम है? आप प्राइम मिनिस्टर को भी दरमियान से निकाल दे, हर काम प्राइम मिनिस्टर नहीं करता। ये हादसा तो फौरी आता है। आप, मैं कह दूं प्राइम मिनिस्टर को निकाल दे, फेडरल कैबिनेट, व्हाट वाज चीफ मिनिस्टर पंजाब और कैबिनेट चीफ मिनिस्टर यहाँ का प्रेसिडेंट मिनिस्टर क्या कर रहा था? वो क्या कर रहा था? उन्होंने क्यों नोटिस नहीं लिया? दोबारा यहाँ से आएंगे ब्रेक, मुझे कहा जा रहा है। तो नाज़रीन, आप हमारा प्रोग्राम पाकिस्तान टुडे देख रहे हैं और आते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद, और मौजूद यहाँ से शुरू करेंगे। दोबारा हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। मौजूद हमारा अभी डिस्कस ये हो रहा था कि हम मुल्क पाकिस्तान में रहते हैं जहाँ तकरीबन 99% मुसलमान रहते हैं। क्या हम खुदा के अहकामात को भूल चुके हैं? जब कोई आफत आती है, कोरोना आया था या इस तरह के वाक़यात, मरी में आपके सामने टीवी चल रहा है कि 2 रुपए की चीज़ 200 रुपए की, कोरोना में लोग मर रहे थे दिन रात। उस वक्त भी आपने देखा कि मेडिसिन महंगी हैं, मास्क महंगे हैं, प्लाज्मा महंगा है, टेस्ट महंगा है, हॉस्पिटल में लूट रहे हैं। कौन लोग हैं हम जी? ब्रिगेड से कौन लोग? हॉस्पिटल तो आज तक लूट रहे हैं, अभी भी 6,000 रुपए वो ले रहे हैं। मुझे बताइए, यही करप्ट माफिया, हवस है, लालच है, तमा है, दौलत जमा करने की ख्वाहिश है, लोगों को लूटने का जज्बा है, लोगों को लूट मार करने की एफर्ट है। They want to destroy everything। जिस आदमी के हाथ में जो चीज आ जाती है वो उसको कहता है ब्लैकमेल करके रातों रात मैं मुल्क कैसे क्यों बनते हैं, आइन क्यों बनता है, फौज क्यों? वो तो आपने गवर्न कराना पड़ता है ना, आपने इन्फोर्स कराना पड़ता है। जब माशरे में इतनी बेअसी आ जाए तो मैंने आपको चीज इन्फोर्स करानी पड़ती है, उसके लिए तरीकाकार है, उसके लिए आपकी अदालतें भी हैं। कोई चीजों को वो नोटिस देती है तो काम हो रहा है। काल कट गई। नवाब साहब, अस्सलाम वालेकुम। नवाब साहब, अगर टेलीफोन की आवाज नहीं आ रही थी, बताइए कि सवाल तो मैंने कर लिया था कि हम मुल्क पाकिस्तान जो मुसलमान 99% 99% रहते हैं, जहाँ कोई सैलाब आता है, कोई आफत आती है, जिस तरह मरी का वाक़या तो पढ़ रहे होंगे पीछे। मैं ये सवाल किया था कि कोरोना जब आया तो उस वक्त डॉक्टरों ने लूटा, आवाम ने लूटा, मास्क बेचने वालों ने लूटा। अब मरीज में जो हॉस्पिटल वाले हैं वो उन्होंने लोगों की परवाह नहीं की, लोग मर रहे हैं और वो पैसे कमा रहे हैं। कौन लोग हैं हम? जानवर। देखिए इकबाल साहब, सीधी सी बात है, हमारे मुआशरे में पाकिस्तान में जो सोसाइटी बन चुकी है, मुसलमान तो हम कल हम खैरात करते हैं दिखाने के लिए, और हम समझते हैं कि हम अल्लाह को भी दिखाते रहे हैं, हमें किसी को कुछ नहीं आ रहा। ये सारा पेंडोमोनियम जो है हमारी सोसाइटी का है जी। अब देख लीजिए, मरी में एक हादसा होता है तो अपनी जगह पे लोग निकलते हैं, जाते हैं, मानते किसी की बात नहीं है, और क्या हालात होते हैं कि मत सोचिए। होटल वगैरह के ऊपर आपको बताइए कि हम अवाम जो है ना, हम ही खराब हो चुके हैं। हर कोई अपने मकसद के लिए लगा हुआ है। पाकिस्तान और अवाम और सोसाइटी किसी का मकसद नहीं है। होटलों ने अपनी कीमतें कितनी बढ़ा दी। नहीं, फिर ये तो कोई बात नहीं। मुझे बताइए, हुकूमत क्यों बनाई जाती है, फिर मुल्क क्यों बनाए जाते हैं, आइन क्यों बनाया जाता है? जहाँ इंसान की जिंदगी के बचाने के लिए आइन में दर्ज है, उसका हेल्थ उसका हक है, जान माल का तहफ़्फ़ुज़ का हक है, तो स्टेट क्या करती है? फिर क्या जरूरत है इसकी? देखिए, ये कम तो आ चुकी है आपकी सोसाइटी में कि आपकी हुकूमत में कोई वो नहीं है, दम नहीं है। हुकूमत में डुप्लीकेशन नहीं बल्कि ट्रिप्लीकेशन है।
दो तीन जगह से जो होता है ऐसे ही होता है। आप देख लीजिए, पुलिस वाला हाथ जोड़ रहा था, वो अगला आदमी मार गया था। पुलिस वाला कभी भी हाथ नहीं जोड़ता। कि पुराने लफ्जों की बात बताते हैं हमारे को कि यहाँ पे जो अंग्रेज के जमाने में वो जो पटे वाला जिसको कहते हैं, जो लाल पगड़ी पहनता था और उसके लगी होती थी, उसको देख के भी लोग डरते थे। अब पुलिस से नहीं डरते हैं, मिलिट्री उससे भी कम। तो आज असेंबली में तकरीरें हो रही थी, अपोजिशन लीडर मियां साहब, मियां शहबाज शरीफ साहब भी बड़ी तकरीरें कर रहे थे, परसों बिलावल साहब ने भी की। उन्होंने इस पर सारा कुछ अपना जो कहा जी इससे पहले, तो आपने देखा वो कहते हैं जी वहाँ लोग मरे, और मुराद अली शाह ने कहा जी यहाँ कराची में तो लोग कोई नहीं मरे, वो तो सिर्फ हमने उनको मुजरमों को सिर्फ उनके प्राइवेट हॉस्पिटल में रखा है। यहाँ ब्लेम गेम चल रही है। इधर सान है मॉडल टाउन के अभी तक कोई किसी को सजा नहीं मिली। इसी तरह वो एक दूसरे की तकरीरें भी करते हैं, लोगों की आंख में धूल भी झोंकते हैं। जी जी नवाब साहब, आ रही है आवाज? जी मैं जवाब दूं इसका जी? हाँ हाँ। देखिए एक बात, सब सीधी सी बात, इस मुल्क में किसी ने कुछ नहीं किया। जिसने भी किया बहुत कुछ किया, अपने मकसद के लिए बहुत कुछ किया, आवाम को कुछ नहीं दिया। मैं आपको बता रहा हूँ, कमजोरी बढ़ती गई है। क्या कहते हैं, गवर्नमेंट का मसल खत्म हो चुका है। हुक्मरान अपनी मर्जी के लिए काम करते हैं, अपनी मर्जी के लिए टूल्स उनके हैं, वो उनसे ज्यादा करप्ट हो चुके हुए हैं। तो अपनी कमजोरी को छुपाने के लिए हम कोई बात नहीं करते, तो इस वजह से अवाम फिर और ज्यादा जालिम हो चुकी है। मैं कहता हूँ बेहस हो चुकी है। हम सिर्फ और सिर्फ जो है ना टेम्परेरी फेज में लाके उनको कि भाई आपको हम ये देंगे। आप यकीन करेंगे, आप में सैलाब आता है तो वो जो एक इदारा बना है सैलाब के लिए या किसी भी डिजास्टर मैनेजमेंट है, प्रोविंशियल है, फेडरल है, डिजास्टर मैनेजमेंट का बड़ा मजा होता है जनाब। मैं आपको अच्छा रिजर्व नहीं रख सकते वहाँ सामान वगैरह, कोई टेंट, बारकियां, वाकी टाकी? इकबाल साहब अर्ज करूँ आपसे कि मतलब उसके लिए अरबों रुपए की चीजें होती है। उसके बाद फिर जो लूट प्लंडर होती है वो अल्लाह मान अल्लाह हाफिज, कोई इसको ठीक नहीं कर सका। ठीक है नवाब साहब, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, क्योंकि पहले पैसे खा जाते हैं आवाम के पैसे। आपके टाइम देने का शुक्रिया जी। बाजू साहब, वजह यह है कि रियासत तो तभी कायम की जाती है ना कि ये बदमाश, चोर चक्के, महंगी बेचने वाले, कातल, टिकेट, मनी लॉन्ड्रर को सजा दी जाए ताकि मुआशरा पुरअमन रहे। तो रियासत काम कर रही है। नहीं देखें इकबाल साहब, मैंने जब ये मरियाला वाकया शुरू हुआ रात को, तो एक तो वहाँ पे क्योंकि लाइट नहीं थी, मोबाइल की भी जो थी सर्विस नहीं थी, जिसकी वजह से बहुत सारी वहाँ पे जो दुश्वारियां लोगों को पेश आ रही थी। सिर्फ और सिर्फ इंसिडेंट में जो जिम्मेदार हैं वहाँ पे वो हैं माल रोड के ताजर। ये मुझे मरी के जितने भी, क्योंकि मेरा ज्यादा यूबीए भी जाता हूँ, मैं नथियागली भी जाता हूँ, और मुझे जाने का ज्यादा इत्तेफाक होता है इधर कश्मीरी बाजार से नीचे बुरबन की तरफ। उन लोगों सबसे मेरा रब्ता हुआ, कह रहे कि बाजा साहब हम तो लोगों को निकाल के वो मस्जिदों में आ गया, हम मस्जिदों से उठा के लोगों को अपने घरों में ले गए, जहाँ पे वहाँ मारो लोग होते हैं वहाँ पे ये वाकयात भी हैं मरी के लोगों के। देखो लोगों ने काम किया भी है वहाँ पे, अच्छे भी लोग, ऐसी बात नहीं है, वरना ये कैजुअल्टी तो सैकड़ों में होती। जिस तरह की हम बात कर रहे हैं वहाँ तो शायद बहुत ज्यादा हो जाती, लेकिन वहाँ के लोगों ने खिदमत भी की है। जो खिदमत की है हम उसको भी इग्नोर ना करें, ये मैं बात जरूर करूंगा। नहीं वजह यह है कि मुझे बताइए कि ये हर साल गर्मियों में भी रश होता है, सर्दियों में भी होता है, और हमारे जो आज वज़ीर ने कहा 11 पॉइंट्स हम और बना रहे हैं। तो ये जो इतने आपसे ये नहीं संभाला जा रहा, तो आप कह रहे 11 पॉइंट खुदा के बाद पहले जो है उनको तो संभाल ले। कागान नारायण की सड़क ठीक हो गई, वहाँ पे आपने चीफ मिनिस्टर बनाया हुआ है। कागान नारायण लोगों को अल्टरनेटिव कहाँ से मिलेगा? कागान नारायण की सड़क वज़ीर ने कहा जी मैं किसी को मुजरों को माफ नहीं करूंगा। क्या करेंगे? ये चीजें ये शो पीस छोड़े, हेलीकॉप्टर में चले गए, तस्वीर खिंचाली, उसका फायदा क्या हुआ आवाम को? मुझे बताएं। अगर मैं ये कह रहा हूँ कि ये नहीं सक्सेसिव गवर्नमेंट्स को देख ले। शहबाज शरीफ साहब आज तकरीर कर रहे थे, लोग मारे गए। शहबाज शरीफ साहब में अगर कोई उनसे जाके सवाल करे तो मॉडल टाउन के लोग मारे गए थे, वो पॉइंट ब्लैंक रेंज पे अपनी गोलियां मारी थी, उसका आपने फैसला कर दिया, यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर इट, यू आर इन्वॉल्व इन इट। तो जब बेशर्मी आपकी तकिया कलाम बन जाए तो फिर आप करेंगे क्या? किस तरह चीजों को ठीक करेंगे? अब तो टीवी चल रहा था, आप मुझे बताएं किस तरह चीजों को ठीक करेंगे? यानी ये चीजें जो आज आप कर रहे हैं, पार्किंग प्लाजा, ये आपने किसी भी को, इससे पहले वाली हुकूमतों को भी चाहिए था कि वो पार्किंग प्लाजा बनाती। एक आप एसओपीज है वहां पे, आपकी चेक पॉइंट। मुश्किल कोई नहीं, जो उस इलाके का वजीर आजम रहा है ब्रिगेड साहब,
पार्किंग प्लाजा को शायद खाकान अब्बासी साहब मरी से बिलोंग करते हैं, उन्होंने क्या मरी की डेवलपमेंट के लिए क्या पानी नहीं दे सके। मुझे बताया कोई। इकबाल साहब, ये जो प्लाजे बने हैं वहाँ पे 10-10 मंजिला नहीं बना सकते, वहाँ से लकड़ी के घर बन सकते हैं, ये कैसे बन रहे हैं? सही है, बिल्कुल सही। ये पूछा जाए हुकूमत से कि ये कैसे बने और किन की मंजूरी के तहत बने? हर आदमी वो जो कहा ना पत्ती लेने के लिए है, अवाम बेस हो दफाई तजिया भी ले लेते हैं ना, ये खालिद खरासानी, इस पर पहले तो ये खरासानी नहीं है, ये याद रखिए। ये पता नहीं ये लोग नाम रख देते हैं खरासानी, मेहमानी, फलाना मानी, टानी। खरासान से इसका कोई ताल्लुक नहीं, ये है खालिद बल्ती। खरासान तो कहते थे बलूचिस्तान आपकी वैल्यू को बढ़ाने के लिए चीजें। नहीं, बलूचिस्तान का पहला जो नाम था ईरान तक था वो खरासान था। वो तो छोड़, मैं कह रहा हूँ ये लोग जो है ना, जिनकी ना तो एजुकेशन है कोई ताल्लुक है, वो है खालिद बल्ती, बल्तिस्तान के गांव का वो रहने वाला था। और वो आ गया जब जो दहशत गर्दी में जब कोई आ जाता है तो वो फिर जितनी ज्यादा दहशत गर्दी करता है उतना ही उसको बड़ा कमाल। ये जो हमारी फेंस को ट्रेस पासिंग हुई है, वो मेरे से मेहमान ब्रिगेड साहब थे, वो तो उन्होंने तो बड़ा काफी ज्यादा लोगों को कर दिया कि शायद सारी उखाड़ के ले गए वो, यानी वो 2640 किलोमीटर जो उन्होंने 95% इंटैक्ट है, तो उसमें भी इन्वॉल्व था। वो एक इंसिडेंट अलग है, ये इंसिडेंट अलग, ये इन्वॉल्व था। इसको खालिद खुरासानी, ये खालिद बल्ती को अशरफ गनी की गवर्नमेंट के जमाने में काबुल से गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया था। इसका 4 साथी और थे। अभी परसों कोयटा में एक ऑपरेशन हुआ है जिसमें एक इन्हीं का कमांडर, इन्हीं का एक वो दहशतगर्द मारा गया जिसमें 20 लाख रुपए हेड मनी थी। तो ये जो इस वक्त जो ये काम कर रहा था, जब ये जेल से निकले हैं, अब जेल से निकाल के तालिबान भी पिट रहे कि हमने लोगों को क्यों जेल से निकाला। उस वक्त तो आपने फखर में आके जेलें तोड़ दी ना, निकाल दिया। खालिद खुरासानी हो गया, मोहिबुल्ला हो गया, नसीरुद्दीन हो गया, बहुत नसीर हो गया, अपने ये बहुत सारे कमांडर वो लोग हैं जो अफगानिस्तान के अंदर कैद थे, जो पाकिस्तान में ऑपरेशन हुआ। आप कंफर्टेबल महसूस करते हैं कि ये जो अफगानिस्तान के जितने लोग नहीं, जो अफगानिस्तान की पूरी हुकूमत है, उन्होंने जो हमसे वादे किए, जो हमने 5 बिलियन रुपया भेजा, गंदम भेजी, उन्होंने कहा हमारे यहाँ दहशतगर्द नहीं होगी, क्या ये कार्रवाई वो पॉजिटिव लेते हैं? मैं एक बात एक बात बचाऊंगा, बैठी। हाँ, जाहिर है ये जो खरासानी का कत्ल होना, मारा जाना दहशतगर्द का, ये इंडिकेट करता है। ये जो बड़े हमारे चैनल्स कुछ बड़े खबरें चला रहे थे, जब ये बार वाला मसला हुआ तो पता नहीं क्या क्या उन्होंने ड्रामे किए। ये मैं आपको बता दूं, तालिबान आपके साथ हैं और हमेशा रहेंगे। मैसेज है ये बहुत बड़ा मैसेज है पूरी दुनिया के लिए कि जनाब हम जो पाकिस्तान पे आप कर रहे हैं कि जी तालिबान पाकिस्तान के खिलाफ हो गए हैं, बाहर उखाड़ रहे हैं, ये कतन गलत है। हम नहीं मुज़ाकरा कर रहा था टीटीपी से। नहीं, टीटीपी इसलिए कि वो तालिबान से नहीं करने, नहीं, वो तालिबान से अलग है टीटीपी वाले। वो अब क्योंकि वो राह के फंडिंग से जाहिर अलग है वो जो फंडिंग, आप उनकी फंडिंग तो देखिए ना। अभी जो एक बहुत बड़ा एक यही हमारे में दोबारा सुने, टीटीपी को पाकिस्तान को कहते हैं, पाकिस्तान, वो वजह हमारे दुश्मन है, उनसे मुज़ाकरा गवर्नमेंट ने थोड़ा सा बात की थी, फिर तो आगे कौम ने काफी उसका रिएक्शन किया तो वो हट गया। ये अगर इनके रिएक्शन हो रहा है तो अफगानिस्तान से हो रहा है, जाहिर है फिर वो उन तालिबान को तो हम पॉजिटिव। उसकी वजह यह है इकबाल साहब, पाकिस्तान के अंदर टीटीपी का वजूद, आप जो है अदारे उनको सलाम करना होगा, उन्होंने खत्म कर दिया हुआ। ये जिसकी फंडिंग से चल रहे थे, राह की फंडिंग से, इंडिया की फंडिंग से ये टीटीपी चल रहा था। ये टीटीपी बनाया ही पाकिस्तान के लिए गया था कि यहां पे तबाही फैलानी है। लेकिन अब वो जब देखा पाकिस्तान के अंदर कार्रवाई नहीं कर पा रहे तो भाग के अफगानिस्तान चले गए। अब अफगानिस्तान की हुकूमत ने उनको पकड़ना शुरू कर दिया। जी, ब्रिगेड साहब इस सही रोशनी डालें। अफगानिस्तान में जो आपको आया ना कि हमारी सरजमी इस्तेमाल नहीं होगी, ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए कमिटमेंट नहीं है, ये अफगानिस्तान को अपना इमेज बेहतर करने के लिए। अफगानिस्तान के अंदर से चाइना में कार्रवाई होती है, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक में जाते, रशिया को डर है कि दहशतगर्दी जो है एक्सपोर्ट होकर हमारे पास ना आ जाए। तो तालिबान ने कमिट दी है इस रीजन के लोगों को, बल्कि इनडायरेक्टली सही नहीं है, वो एक थीसिस ही है। अमेरिका कहता है कि तालिबान हमारे मुल्क में दहशत, कहाँ अमेरिका और कहाँ तालिबान? खुद कराया उन्होंने 9/11, खुद कराया उन्होंने, मुसैद ने और CIA ने मिलकर वो ट्विन टावर गिराए, उसका जिम्मेदार ठहरा दिया। और एक बंदे को जो डेजोलेट इलाके में बैठा हुआ था, वो क्या नाम था उसका? अच्छा, अमेरिका तो भारत भी डोमिनेट कर रहा है, इसलिए कि अमेरिका अगर तस्लीम अभी ये बुरी हुकूमत को नहीं कर रहा, तस्लीम करने की बात और है। हम जिस चीज पे बात कर रहे हैं ना, वो ये है कि ये तालिबान की कमिटमेंट दुनिया को है, और अगर वो उस कमिटमेंट पे पूरे नहीं उतरेंगे
تو باقی جو آبزرویشن ان کے اوپر آ رہی ہیں خواتین کے حساب سے جینڈر ڈسکریمنیشن، اور جس طرح ان کے ایسٹس فریز ہوئے اور جس طرح پاکستان یہ نیریٹو لے کے آگے چل رہا ہے کہ یہ افغانستان کے اندر ایک ہیومن کرائسس جنم لے نہیں رہا، لے گا نہیں، لے چکا ہے، نہ وہاں کھانے کے لیے وہاں اپنا نہ ڈاکٹرز ہیں، نہ نرسز ہیں، نہ وہاں دوائیاں ہیں، نہ بچوں کی ایجوکیشن ہے. کابل کے اندر اتنے ڈسپلیس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو چیریٹی آرگنائزیشن وہاں پہ کام کر رہی تھی، ان کو کام کرنے کی اجازت نہیں جا رہی ہے. افغانستان پچھلے 20 سال سے فورن ایڈ پہ چل رہا تھا، فوج کی تنخواہ وہ دیتے تھے، کھانے کا پیسہ وہ نہیں آ رہا. تو اگر یہ چیزیں وہاں سے ہو، دہشت گردی بھی اگر افغانستان سے شروع ہو گئی تو افغانستان میں طالبان کے لیے سروائیول افغانستان کے اندر بھی نہیں رہے گا. یہ میں آپ کو بتا دوں. لاسٹ کمنٹ صاحب دے میں یہ سوال ہی کر رہا تھا کہ اگر وہ سارا کچھ کر رہے ہیں سوائے عورتوں کے حقوق کے متعلق جو ریزرویشن ہے، تو امریکہ ان کو تسلیم نہیں کر رہا، تو کوئی ملک بھی نہیں کر رہا، تو پھر یہ بلا کہاں گیا؟ چائنا جی، روس ہے، وہ کمفرٹیبل نہیں. امریکہ کا تسلیم نہ کرنا ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس کو $10 ارب دینے پڑیں گے جو فریز کیے ہوئے ہیں افغانستان کے. یہ ذہن میں رکھیے گا، بہت بڑا بجٹ ہے یہ. اب وہ یہ چاہتا ہے کہ یہ ان کا جو ہے رخ جو ہے چائنا اور رشیا کی طرف نہ ہو افغان طالبان کا، جس کی وجہ سے اس کی اپنی پالیسی ہے نیٹو کی. اب یہ تو دنیا میں واضح ہو چکا ہے نا، صرف وہ نیٹو اس کے مقابلے میں ایک نیا نیٹو بن چکا ہے. یہ بھی میں اقبال صاحب آج بتا رہا ہوں. افغانستان کے اوپر ہم ہی جو چھوٹا موٹا کو ان کو کمفرٹیبل کر رہے ہیں، باقی ملک تو ان کو امداد بھی نہیں دے رہے، جو کہتے ہیں کہ بلاک بن چکا ہے، فلان بن چکا ہے. دیکھیے افغانستان کی ٹیم اگر جا کے ورلڈ کپ کھیل سکتی ہے تو اس کا کیا مطلب؟ پوری دنیا نے مان لیا اسے. ہاں یہ بات کسی حکومت میں، طالبان کی حکومت میں اس کی ٹیم کھیلی جا کے. ٹھیک ہے. یہ پھر بات جو سر باجد صاحب کر رہے ہیں، کیونکہ لوگ سمجھنا چاہتے تھے، کل کا یہ سوال ہم بار بار میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ امریکہ ڈومینیٹ تو اب بھی پھر کر رہا ہے، یعنی وہ اگر تسلیم نہیں کر رہا تو کوئی ملک ہی نہیں کر رہا. امریکہ کوئی سپر پاور تو ہے نا. اب یہ ہے بازی لے جانے والی بات ہے کہ آپ استعمال کرتے ہیں تو فالو اینڈ سوٹ ہوتا ہے. جیسے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، اسامہ بن لادن جب مارا گیا، حالانکہ اسامہ بن لادن وہاں تھا نہیں، ٹھیک ہے نا، کوئی ڈپلیکیٹ یا جعلی آپریشن کیا. اب پاکستان اس وقت نہیں کہہ سکتا تھا کہ اسامہ بن لادن وہاں ہوئی ہے، کیونکہ پوری دنیا کہہ رہی تھی کہ اسامہ بن لادن وہاں پہ. تو آپ آئسولیشن میں کس طرح کسی کام جو ہوتا ہے وہ نظر نہیں آتا، جو نظر آتا ہے وہ نہیں آتا. بہت شکریہ، میں اپنے پینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین، آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا اور سنا. دوسرے ملکوں کے ساتھ تعلقات ہوں، ملک مضبوط کرنا ہو، امن قائم کرنا ہو، اور اکانومی بہتر کرنی ہو، کمفرٹیبل رہنا ہو، ترقی کرنی ہو، تعلیم اور ہیلتھ جو بھی ہو، صرف انصاف. جن ملکوں میں انصاف ہوتا ہے وہاں سب کچھ ہوتا ہے. جن ملکوں میں انصاف نہیں ہوتا وہ پھر معاشرے دستوں گریبان ہو جاتی ہیں. پھر یہ ہے کہ نہ ترقی ہوتی ہے، ذاتی انتقام کی آگ جب بڑک اٹھتی ہے تو گلی محلوں میں لوگ انتقام لینا شروع کر دیتے ہیں. ابھی بھی امید تو ہے کہ سارے ادارے اپنی ذمہ داری پوری کریں گے. دعا ہے. اپنا اور اہل خانے کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.